सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। पूरी दुनिया की उन लड़कियों को पैगाम देना चाहता हूं सुन्नी दावत इस्लामी के जिम्मेदार मिंबर से, ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, गुर्बत जो है वो तुम्हें किसी का हाथ पकड़ने पे मजबूर न करे, बेबसी जो है वो तुम्हें किसी का हाथ पकड़ने पर मजबूर न करे, तुम्हारे हुस्न की रानाई तुम्हें किसी का हाथ पकड़ने पर मजबूर न करे। अगर तुम्हारी गुर्बत तुम्हें फाका कशी की तरफ ले जाती हो तो तुम सैयदा फातिमा की फाका कशी को याद कर लो, सैयदा आयशा की फाका कशी को याद कर लो। एक दिन अम्मी जान सैयदा आयशा सिद्दीका सलामुल्लाह अलैहा से किसी ने पूछा, ऐ सैयदा आयशा, हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शब व रोज किस तरह से गुजरते थे, घरेलू जिंदगी किस तरह से थी, जरा आप बयान फरमाए। अम्मा आयशा कहती है एक एक महीने तक मेरे घर में चूल्हा नहीं जलता था। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम जो है, अल्लाहु अकबर, उनके मकान में एक एक महीने तक चूल्हा नहीं जलता था। हाल ये था हम दो काली चीजों पर अपना गुजर बसर कर लिया करते थे। उस वक्त किसी ने पूछा वो दो काली चीजें कौन सी थी, तो उस वक्त जनाबे सैयदा आयशा ने फरमाया एक तो पानी और दूसरा खजूर। इसी हदीस से इस्तेदलाल करते हुए इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि पानी का रंग काला होता है, इसलिए कि अम्मा आयशा सिद्दीका ने जब उसके रंग को काला बता दिया तब वहां किसी की तहकीक की जरूरत क्या है। ऐ खातूने जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा की कनीजों, कभी बकरी के दूध पर गुजर हो रहा है, महीने महीने भर तक चूल्हा नहीं जल रहा है। एक वो मकाम आ गया कि मदीने मुनव्वरा की मालदार औरतों को देख करके उम्मतुल मोमिनीन ने अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमें खर्च मिलता है वो हमारे लिए जो है वो मुकम्मल नहीं होता और उसमें कमी हो जाती है, अगर खर्च बढ़ा दिया जाए तो हम पर करम होगा। वो रसूल जिसने कायनात को दे करके देने वाला बना दिया, आसमां खान, जमी खान, जमाना मेहमान, साहिबे खाना लक़ब किसका है तेरा तेरा। वो रसूल जिसकी चौखट पर मकीने बुलबुले, मकीने सिदरतुल मुंतहा, बुलबुले सिदरा, जिसकी चौखट पर झोली पसार के खड़ा रहता है। आदम को जिसके दर से मिला, नूह को जिसके दर से मिला, इब्राहिम और इस्माइल को जिसके दर से मिला, मूसा व ईसा को जिसके दर से मिला, मलाइका ने जिसके दर से झोली भरी। और क़यामत के दिन के बारे में अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत की पूरी इज्जत मेरी मुट्ठी में देगा। क़यामत में जिसको इज्जत मिलेगी मुझ मोहम्मद के हाथों से मिलेगी। वो रसूल जिसको दुनिया में भी उनके हाथों से मिला और क़यामत में भी उनके हाथों से मिलेगा, उस रसूल की बारगाह में अज़वाज मुतहरात ने अर्ज़ की, हुजूर खर्च कुछ कम मिलता है, अगर बढ़ जाए एहसान होगा। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की आमदनी लाखों रुपए थी महीने की, लेकिन सुबह आता और शाम को गरीबों में तकसीम हो जाता। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम की अज़वाज मुतालबा कर रही है कुछ पैसे ज्यादा मिले। आकाए करीम ने सबको जमा किया और जमा करके फरमाया कि मैं तुमको तुम्हारे नफ्सों पर छोड़ता हूं, अगर तुम ये चाहती हो कि मेरे घर में रहकर तुम तंग दस्त हो तो मैं तुम्हें इजाजत देता हूं, चाहो तो मुझे कबूल करो, चाहो तो दुनिया की जीनत को। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम अगर खर्च बढ़ा देते, ये तो था नहीं कि हुजूर के हाथ में नहीं था। जिस रसूल के इख्तियारात का ये आलम है कि फरमाए अगर मैं चाहूं तो ये पहाड़ मेरे साथ में सोने और चांदी के बन करके चले। आकाए करीम अलैहिस्सलाम अगर खर्च बढ़ा देते, जिसकी सखावत का आलम यह है भिखारी मांगने के लिए आए तो जंगल भर भर के बकरियां लोगों को अता कर दें, जिसकी सखावत का आलम यह है कि अल्लाह अकबर आने वाले को कभी ना ना कहें, वो रसूल ने आखिर ये क्यों कह दिया कि तुम चाहो तो दुनिया की ज़ीनत इख्तियार करो, चाहो तो मोहम्मद को इख्तियार करो। जब आकाए करीम ने ये बात कही, सबसे पहले ये बात मेरे आका ने अम्मा आयशा से कहा और फिर कहा, आयशा पहले तुम अपने माँ बाप से सिलसिले में मशवरा करना, जल्दी ना करना, लेकिन कुर्बान जाएं हमारी माओं को गालियां देने वाले अहले बैत के नाम पर, अहले बैत के नाम पे अहले बैत को गालियां देने वाले
کان کھول کر کے سنے کہ اللہ اکبر، جس کے بابا ابو بکر صدیق کو یہ تانا دیا جاتا ہے کہ ابو بکر تو خلافت کی لالچ میں مسلمان ہوا تھا، اس کی بیٹی کا رنگ کیا ہے ذرا دیکھے تو صحیح۔ جس وقت صدیق مسلمان ہوئے تھے اس وقت لوگوں کو یہ بھی یقین نہ تھا کہ یہ اسلام بڑھے گا بھی یا ختم ہو جائے گا، خلافتوں کا تو تصور بھی نہیں تھا، اسلامی ریاستوں کا تو تصور بھی نہیں تھا، اتنی بڑی تعداد مسلمانوں کی تصور بھی نہیں تھا۔ اللہ اکبر۔ اماں عائشہ سے حضور نے کہا، عائشہ میں تمہارے نفس کو تمہارے حوالے کرتا ہوں، چاہو تو دنیا چاہو تو میں، لیکن چھوٹی عمر کی تھی اس لیے کہا اپنے ماں باپ سے مشورہ کر کے فیصلہ کرنا۔ اماں عائشہ کے جملے یہ تھے، یا رسول اللہ آپ کے معاملے میں ماں باپ کا مشورہ کیسا، یہی میرا فیصلہ ہے کہ مجھے دنیا نہیں چاہیے، مجھے محمد عربی کی نالین چاہیے۔ خرچ کیوں نہیں بڑھایا گیا؟ اس لیے کہ اگر میرے آقا علیہ السلام کے گھر کی عورتیں عیش میں ہوتی تو دنیا کی دوسری عورتیں بھی کہتی حضور کے گھر کی عورتیں تو اس شان سے زندگی گزار رہی تھی، ہمارے لیے یہ کیوں نہیں؟ میرے آقا غریبوں کے بھی رسول بن کر آئے تھے، امیروں کے بھی رسول بن کر آئے تھے، اسی لیے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنے گھر کے اندر عورتوں کو کم خرچ دے کر کے بتا دیا، اگر غربت کی وجہ سے شوہر سے کم خرچ ملے تو کسی مالدار کی بائک کی طرف رخ نہ کرنا، کسی کے پارک کی سیر کی طرف رخ نہ کرنا، کسی کے قیمتی لباس کو دیکھ کر اس کی طرف رخ نہ کرنا۔ جب تیرے بدن پر پیون لگے ہو تو ان کپڑوں سے پہلے میری بیٹی فاطمہ کے کپڑوں کو دیکھ لینا کہ کونین کے تاجدار کی بیٹی جو دوپٹہ اوڑھتی ہے اس میں 17 سے زیادہ پیون لگے ہوئے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، آج کل کی بچیاں کہتی ہے گھر میں غربت ہے، کب تک غربت برداشت کریں؟ میں کہتا ہوں غربت ہے کتنی؟ غریب سے غریب آج کم سے کم 2 مرتبہ پیٹ بھر کر کے کھانا کھاتا ہے، غریب سے غریب، لیکن حضور علیہ السلام کے گھر میں مہینے مہینے بھر چولہا نہیں جلتا۔ ایک مرتبہ اماں عائشہ صدیقہ کہتی ہے حضور علیہ السلام کے دسترخوان پر کبھی 2 قسم کے سالن جمع نہیں ہوئے، آقائے کریم کے دسترخوان پر کبھی 2 قسم کے سالن جمع نہیں ہوئے، کبھی سرکہ ہوتا تو سالن نہیں ہوتا، کبھی سالن ہوتا تو سرکہ نہیں ہوتا۔ اور مجھے یاد آتا ہے وہ دن، ذرا کسی کے ساتھ، کسی کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر، کسی کی دولت دیکھ کر، کسی کا موبائل دیکھ کر، انٹرنیٹ پر کسی کی کہ بہکاوے میں آ کر کسی کے ساتھ چلے جانے والی قوم کی بچیوں کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں، زندگی بھی اس شان سے گزرتی ہے، بھوکے رہ کر کے جینے والوں کو کوئی ذلیل نہیں کرتا، لیکن حیا بیچنے والوں کو کوئی عزت نہیں دیتا۔ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کی عزت کو کعبۃ اللہ سے بلند کر دیا۔